बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, रमज़ान का महीना बहुत बरकतों और रहमतों वाला महीना है, जहां इसमें इबादत करने का सवाब आम दिनों के मुकाबले में 70 गुना बढ़ाकर दिया जाता है। वहीं इस महीने में की जाने वाली गलतियों के बारे में बहुत जगह पर वईद भी फरमाई गई है, जहां इंसान हर मुमकिन कोशिश करता है कि इस महीने की बरकतों और फजीलतों से फायदा उठाए। वहीं कुछ छोटी छोटी ऐसी गलतियां भी होती हैं जो आपके सारे इस सवाब को जायल कर देती हैं, और ना सिर्फ जायल करती हैं बल्कि आपको सख्त गुनाह भी मिलता है। दोस्तों, वो कौन सी गलतियां हैं जो हमें रमजान के महीने में बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए? बज़ाहिर ये मामूली नजर आने वाली गलतियां किस तरह से आपको अजाब में मुब्तला कर सकती हैं, आज की वीडियो में आपको बताएंगे। सो हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल आइकॉन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर करें। दोस्तों, सबसे पहली गलती है खाने पीने में असराफ करना। बहुत से लोग खाने पीने में बेपनाह असराफ, फजूल खर्ची से काम लेते हैं, जबकि इस महीने में इताअत के लिए कमर कस ली जानी चाहिए और दीगर अमूर में म्याना रवि और एतदाल की राह इख्तियार की जाए, और भूख और प्यास के जरिए फ़ुक़रा व मसाकीन के फ़क्र फाका का तसव्वुर करते हुए अपने अंदर खुशू व आजिज़ी पैदा की जाए। और खाने और पीने में हद दर्जा बद एहतियाती करना रोजे की असल मशरूयत के मनाफी अमल है। दूसरी गलती है तुलुए फजर से पहले सहरी कर लेना। तुलुए फजर से बहुत पहले सहरी कर लेना दुरुस्त नहीं है, और इस गलती का इर्तकाब बहुत से रोजादार करते रहते हैं। और सहरी में जल्दबाजी करने में बड़े अजर का खसारा और घाटा है, क्योंकि सुन्नत यह है कि इफ्तार करने में उजलत यानी जल्दी और सहरी करने में ताखीर की जाए, ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की इत्तबा के नतीजे में अजर व सवाब का हसूल मुमकिन हो सके। जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक लोग इफ्तार में जल्दी करते रहेंगे हमेशा खैर में रहेंगे। तुम लोग इफ्तार में जल्दी करो, इसलिए कि यहूद इसमें देर करते थे। तीसरी गलती है रात में रोजे की नियत ना करना। बाज रोजादार रात में रोजे की नियत नहीं करते, जबकि तुलुए फजर से पहले फर्ज रोजे की हतमी नियत करना जरूरी है। लिहाजा जब रमजान करीम का महीना आ जाए तो जरूरी है कि रात ही में रोजे की नियत कर ली जाए। उम्मुल मोमिनीन हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रोजे की नियत फजर से पहले नहीं कर ली उसका रोजा नहीं हुआ। बाहवाला इब्ने माजा। चौथी बड़ी गलती जो कभी कभार रोजादार कर जाते हैं वो ये कि अजान फजर के साथ जानबूझकर खाना पीना। अजान फजर के साथ जानबूझकर खाना पीना जारी रखने से रोजा जाता रहता है, क्योंकि बाज मौज़न हजरात कभी एहतियात वक्त से पहले ही अजान दे दिया करते हैं। शेख इब्ने असीमन रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है कि फजर की अजान तलुए फजर या इसके बाद होती है। अगर तलुए फजर के बाद हो तो मुसलमान पर जरूरी है कि अजान की आवाज सुनते ही खाने पीने से बाज आ जाए, क्योंकि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात में अजान देते हैं, इसलिए तुम लोग सहरी खा पी सकते हो यहाँ तक कि फजर के लिए दूसरी अजान पुकारी जाए। या ये फरमाया यहाँ तक कि अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अजान सुन लो। बहवाला सही बुखारी। इसी तरह पांचवी गलती है रमजान की आमद से नावाकिफ शख्स का खाने पीने से ना रुकना। रमजान की आमद से नावाकिफ शख्स का खाने पीने से ना रुकना, जैसे वो मुसाफिर हो या सोया हुआ हो या वो असबाब जिनकी वजह से इस माह की आमद का पता ना चलता हो। लिहाजा मुसलमान पर जरूरी है कि उसका इल्म होते ही बाकी दिन में खाने पीने से बाज रहे। जैसा कि सलमा इब्न अल अकू रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आशूरा के दिन एक शख्स को ये ऐलान करने के लिए भेजा कि जिसने खाना खा लिया वो अब दिन डूबने तक रोजे की हालत में पूरा करे, या ये फरमाया कि रोजा रखे और जिसने ना खाया हो तो वो रोजा रखे, खाना ना खाए। बहवाला सही बुखारी हदीस नंबर 1924। इसी तरह दोस्तों, एक और गलती रोजादार कर जाते हैं कि नमाज तरावी फर्ज नहीं है, इसलिए नमाज तरावी का एहतमाम नहीं करते। बाज लोग रमजान करीम की इब्तदाई रातों में नमाज तरावी का एहतमाम नहीं करते। ये भी गलती है, क्योंकि चांद नजर आते ही मुसलमान रमजान की रातों में दाखिल हो जाता है
اور پہلی رات ہی سے نماز تراویح کو باجماعت پڑھنا سنت ہے۔ اسی طرح دوستو دن کے اوقات میں بھول کر کھانے پینے والے کو اس کے فارغ ہونے تک نہ روکنا بھی ایک غلطی ہے۔ شیخ ابن باز رحمہ اللہ کا کہنا ہے کہ جو شخص کسی مسلمان کو ماہ رمضان کے اوقات روزہ میں کھاتے پیتے ہوئے یا دیگر مفسدات روزہ میں سے کچھ کرتے دیکھے تو اس پر ضروری ہے کہ اس کی نکیر کرے، یعنی اسے روکے، کیونکہ روزے کے دوران کھانا اور پینا منکر اور برائی ہے۔ دوستو ایک اور بڑی غلطی ہے کہ غلطی سے کھانے پینے والے کے روزے میں شک ظاہر کرنا۔ یہ بھی غلط خیال ہے کہ دوران روزہ غلطی سے کھانے یا پینے والے کا روزہ برقرار رہنے میں شک کیا جائے، کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے روزہ رکھا ہو اور بھول کر کھا لیا ہو تو اسے اپنا روزہ پورا کر لینا چاہیے، کیونکہ اسے اللہ نے کھلایا پلایا ہے۔ اور دوستو اسی طرح بد احتیاطی کرتے ہوئے ایک اور غلطی اکثر اوقات ہو جاتی ہے، وہ ہے افطار کرنے میں تاخیر کرنا۔ افطار کرنے میں تاخیر کرنا بھی غلط ہے، کیونکہ سنت سے ثابت ہے کہ وقت کے داخل ہونے کا یقین ہوتے ہی روزہ دار افطار کرنے میں جلدی کرے، جیسے کہ سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگ برابر خیر میں رہیں گے جب تک کہ وہ افطار میں جلدی کریں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ افطار میں جلدی کرو اور سحری میں تاخیر کرو۔ اسی طرح دوستو ایک اور بڑی غلطی ہے، وہ ہے افطار کے وقت دعاؤں سے غفلت برتنا۔ افطار کے وقت روزہ داروں کا دعاؤں سے غفلت اور لاپرواہی برتنا رمضان کریم کے فوائد و ثمرات کی بہت بڑی ناقدری ہے، جبکہ سنت یہ ہے کہ افطار کے وقت دعاؤں کا اہتمام کیا جائے، جیسا کہ اس موقع کے تئیں عظیم فضل و شرف کی خوشخبریاں وارد ہوئی ہیں کہ روزہ دار ان خوش نصیبوں میں سے ہے جس کی دعا رد نہیں کی جاتی، جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 دعائیں مقبول ہی ہوتی ہیں، والد کی دعا، روزہ دار کی دعا اور مسافر کی دعا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب افطار کرتے تو یہ دعا پڑھتے، پیاس ختم ہو گئی، رگیں تر ہو گئیں، اور اگر اللہ نے چاہا تو ثواب بھی مل گیا۔ بحوالہ سنن نبی داؤد۔ دوستو جیسے جیسے رمضان کے روزے گزرتے چلے جاتے ہیں اور رمضان کریم کا آخری عشرہ جو جہنم سے آزادی کا ہے، اس وقت میں عموماً لوگ اپنی عید کی تیاریوں میں مصروف ہو جاتے ہیں، تو رمضان کریم کے آخری عشرے میں خریداریوں میں مصروف ہونا بھی ایک بڑی غلطی ہے۔ بعض مسلمانوں کا رمضان کریم کے آخری عشرے میں کپڑے، مٹھائی وغیرہ کی خریداری میں مصروف و مگن ہو جانا بہت ہی بڑی خطا اور غلطی ہے، اور ان فضل و شرف والے اوقات کو ضائع کرنا ہے جس میں لیلۃ القدر متعین کی گئی ہے، اور جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اور اس کے باوجود لوگ بازاروں میں گھومتے پھرتے اور خرید و فروخت کرتے ہوئے تہجد اور قیام اللیل جیسی عبادات سے محروم ہو جاتے ہیں۔ یہ ایک انتہائی افسوسناک امر ہے جس میں اکثر مسلمان مبتلا ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ مسلمان اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کرتے ہوئے آخری عشرے میں عمل کثیر سمیٹنے کے لیے اپنی کمروں کو کس لیں، اور خصوصاً 10 راتوں میں اپنے گھر والوں کو بیدار کریں اور شب بیداری کرتے ہوئے عبادات بجا لائیں، اور یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کا شیوہ اور عادت تھی۔ اسی طرح دوستو کچھ اور بھی غلطیاں ہیں، جیسے کہ مرض کے باوجود روزہ چھوڑنے کو گناہ سمجھنا، افطار کے وقت مؤذن کی اذان کا جواب نہ دینا، مسافر کی روزہ چھوڑنے پر عیب چینی کرنا، رمضان میں شدید غصہ، گالم گلوچ وغیرہ کرنا، کھیل کود اور دیگر فضول کاموں میں رمضان کریم کے اوقات کو ضائع کرنا، یا ساری رات جاگ کر گزارنا اس لیے کہ تاکہ روزے کے وقت دن میں سوتے رہیں اور روزے کا وقت گزر جائے، حالت سفر میں روزہ توڑنے کو گناہ سمجھنا، قدرت رکھنے کے باوجود اعتکاف نہ کرنا، اوقات روزہ میں ناخن کاٹنے اور سر وغیرہ کے بال کاٹنے کو گناہ سمجھنا، بلا ضرورت کلی کرنا اور ناک میں زیادہ پانی چڑھانا۔ تو دوستو یہ وہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہیں جو ہم سے جانے انجانے میں اور لا علمی میں ہو جاتی ہیں، تو یاد رکھیے گا روزے کی حالت میں رمضان کے مہینے میں یہ غلطیاں آپ نے نہیں کرنی ہیں، تاکہ آپ اس ماہ مبارک کی برکتوں اور فضیلتوں سے بھرپور طریقے سے مستفید ہو سکیں۔ دوستو امید ہے کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ فی امان اللہ۔